बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम, ये QuranSunnah.com की पेशकश है। हमारा इंटरनेट पर पता है www.QuranSunnah.com। सामीन मुहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दारुस्सलाम स्टूडियो लाहौर पाकिस्तान है। आज की इस पेशकश में आप एक अजीम फातेह अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु के हालात वाक़यात समाअत फरमाएंगे, जिनको इसी दुनिया में जन्नत की खुशखबरी दी गई। जी हां, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी जुबान मुबारक से फरमाया, अबू उबैदा बिन जर्राह जन्नती हैं, जो अपने वक्त के अजीम फातेह थे, जिन्होंने रूमियों को नाको चने चबवाए, अपने से 6 गुना रूमी फौज का मुकाबला किया। इसी सीडी में आप बैतुल मक़दिस की फतह का हैरत अंगेज वाकया भी सुनेंगे और 60,000 फौजियों के मुकाबले में सिर्फ 60 मुजाहिदों का मुकाबला होते हुए भी सुनेंगे। ये वाकयात इस कदर दिलचस्प और हकीकत पर मबनी हैं कि एक बार आप सुनना शुरू करेंगे तो दरमियान में उठ नहीं सकेंगे। इस पेशकश को ड्रामाई अंदाज में पेश किया जा रहा है और ये अंदाज महज समझाने और सुनने वालों को जहन नशीन कराने के लिए अपनाया गया है। दारुस्सलाम स्टूडियो अपनी रवायात को बरकरार रखते हुए इस बार भी ज़ईफ और गैर मुस्नद बातों से एहतिराज करते हुए पूरी तहकीक और रिसर्च के बाद ही ये सीडी आपके लिए पेश कर रहा है। तो आइए समाअत फरमाइए जर्नैल सहाबा। ये कैसे हो सकता है? हम कैसे मान लें? भाई कभी 1 और 5 का मुकाबला भी हो सकता है। हरगिज नहीं, 5 गुना बड़ी ताकत से मुकाबला। हम तो उस वक्त थे ही नहीं। अब्बा जान से पूछें? हाँ, वो बताएंगे सही बात। अरे हाँ, उनके आने का वक्त तो। अब्बू आ गए, अब्बा जान आ गए, अब आएगा मजा। अब पता चलेगा असल बात का। खामोश, ये कैसा शोर है? इधर देखें, मेरे साथ कौन है? ओह, ये तो अलीम चचा हैं। अस्सलाम वालेकुम चचा जान। सुने भाई, ये आप सब मिलकर शोर क्यों मचा रहे थे? हर कोई अपनी अपनी बोली बोल रहा था। आखिर क्या बात थी? वो चचा जान, वो भाई मैं वो चचा नहीं हूँ। शाकिर, आप बताएं किस बात पर झगड़ रहे थे सब? जी वो अब्बू, आज 6 सितंबर है ना? हाँ बिल्कुल। क्या 6 सितंबर आपस में लड़ने झगड़ने का दिन है? जी नहीं, वो बात दरअसल ये है कि आज के अखबार में 6 सितंबर 1965 की जंग की तफसीलात शाया हुई हैं। उनमें लिखा है हिंदुस्तानी फौज की तादाद उस वक्त पाकिस्तानी फौज की तादाद से 5 गुना थी। बस हम इस बात पर झगड़ रहे हैं कि ये कैसे हो सकता है। हमने पढ़ा और सुना है कि इस जंग में पाकिस्तानी फौज ने हिंदुस्तान को नाको चने चबवाए थे। बस ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि भला 5 गुना फौज को पाकिस्तानी फौज ने नाको चने कैसे चबवा दिए, जबकि हिंदुस्तान के पास सामान्य जंग भी हमारी निस्बत बहुत ज्यादा था, लड़ाका तैयारे भी बहुत ज्यादा थे। बस इतनी सी बात है। जी हाँ, बस इतनी सी बात। ये कोई ऐसी बात नहीं। अंदर चलकर बैठते हैं, वहीं बात करेंगे। मैं इसके बारे में बहुत कुछ बताऊंगा, बल्कि इस बारे में आज आपको आपके चचा प्रोफेसर मोहम्मद अलीम साहब बताएंगे। ये तारीख के प्रोफेसर हैं भाई, मेरी निस्बत ज्यादा बेहतर तौर पर बता सकेंगे। आइए। हाँ, तो क्या सवाल है आपके जहनों में? 5 गुना बड़ी ताकत का मुकाबला पाकिस्तान ने कैसे कर लिया? मैं बताता हूँ। आपको आपके माजी में लिए चलता हूँ, उस शानदार माजी में जिसकी मिसाल नहीं मिलती। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के दौर में एक मर्तबा मुसलमानों से जंग के लिए 60,000 काफिरों का लश्कर निकला। हजरत उमर को खबर मिली, आपने खालिद बिन वलीद को बुलाया। वही खालिद बिन वलीद जिन्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी मुबारक में सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार का खिताब दिया था। उमर रजी अल्लाह अन्हु ने उनसे पूछा, दुश्मन के लश्कर की तादाद 60,000 है, तुम्हें कितने आदमी चाहिए? खालिद बिन वलीद मुस्कुराए, फिर फरमाया, आप मुझे 60 आदमी दे दें। जी क्या कहा, कितने आदमी? खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु ने सिर्फ 60 आदमी मांगे, यानी 1000 फौजियों के मुकाबले में सिर्फ एक मुसलमान मुजाहिद मांगा। उमर रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि ये तादाद तो बहुत कम है। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु ने यही कहा कि नहीं, ये तादाद काफी है। चुनाचे वो 60 मुजाहिद लेकर गए
اور 60,000 کے لشکر کو شکست فاش دی۔ اللہ اکبر۔ اور بتاؤں، ایک موقع پر رومی لشکر کی تعداد 2.5 لاکھ تھی، جبکہ مسلمان صرف 40,000 تھے۔ اس جنگ میں مسلمانوں کے سپہ سالار ابو عبیدہ بن جراح تھے۔ آپ لوگ جانتے ہیں ابو عبیدہ بن جراح کون تھے؟ جی نہیں۔ یہی تو المیہ ہے ہماری نوجوان نسل کا کہ اسے اسلام کے ہیروز کے بارے میں معلوم ہی نہیں۔ کیوں نہ آج میں آپ کو ابو عبیدہ بن جراح کے بارے میں بتا دوں؟ اس سے بہتر بات بھلا کیا ہوگی؟ شیخ صاحب، آپ کی طرف سے اجازت ہے؟ بھلا اس میں اجازت کی کیا ضرورت؟ نیکی اور پوچھ پوچھ۔ اچھی بات ہے، تو پھر سنیے۔ 1 منٹ انکل، اس میں اس جنگ کا بھی ذکر آئے گا نا جس میں رومیوں کی تعداد 2.5 لاکھ تھی؟ بالکل آئے گا، بلکہ بھرپور ذکر آئے گا۔ ابو عبیدہ بہت بڑے سپہ سالار تھے۔ خالد بن ولید بھی انہی کے زمانے کے سپہ سالار تھے۔ انہوں نے ساتھ رہ کر بھی کفار سے لڑائیاں لڑیں اور الگ الگ محاذوں پر بھی۔ لیکن آپ تو چونکہ ان کے بارے میں ابتدائی باتیں بھی نہیں جانتے، اس لیے مجھے شروع سے ان کے حالات سنانا ہوں گے۔ کیا خیال ہے، آپ لوگ بور تو نہیں ہوں گے؟ کیونکہ آج کل… نہیں چچا جان، ہم بور نہیں ہوں گے، آپ فکر نہ کریں، بلکہ ہماری دلچسپی تو بڑھتی جا رہی ہے۔ ہم جلد از جلد جان لینا چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کی صرف 40,000 فوج نے 2.5 لاکھ رومیوں کی فوج کو کس طرح شکست دی۔ تب پھر میں شروع سے سناتا ہوں۔ بلکہ اس جنگ کے بعد مسلمانوں نے رومیوں سے جو جنگیں لڑیں اور ان جنگوں میں جو بڑے اور حیرت انگیز واقعات پیش آئے، ان کا حال بھی سناؤں گا۔ واہ، تب تو مزہ آ جائے گا، گویا ہمارے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ اس پوری دنیا میں تمام انبیاء کے بعد صرف 10 صحابہ کرام ایسے ہیں جنہیں اس دنیا میں جنتی ہونے کی بشارت دی گئی۔ ذرا سوچیں وہ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں جنہیں دنیا ہی میں بتا دیا گیا کہ آپ جنتی ہیں۔ ان 10 میں سے ایک ابو عبیدہ بن جراح ہیں۔ یہ سن کر ظاہر ہے آپ باقی 9 صحابہ اکرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کے بارے میں بھی جاننا چاہیں گے، تو سنیے، جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرے یہ 10 اصحاب جنتی ہیں، چنانچہ انہیں عشرہ مبشرہ کا خطاب ملا، یعنی وہ 10 جنہیں دنیا میں جنت کی خوشخبری دے دی گئی۔ ان کے نام یہ ہیں: سیدنا ابو بکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان غنی، سیدنا علی بن ابی طالب، سیدنا عبد الرحمن بن عوف، سیدنا طلحہ، سیدنا زبیر بن عوام، سیدنا سعد بن ابی وقاص، سیدنا سعید بن زید اور سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہم اجمعین۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کو کئی خصوصیات اس کے علاوہ بھی حاصل ہیں۔ انہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے امین الامت کا خطاب ملا، یعنی امت کے امین، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دین کے علم اور دین کے احکامات پر عمل کرنے کے سلسلے میں بہت بڑا درجہ رکھتے تھے۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ انہوں نے کسی بہت بڑی اسلامی یونیورسٹی سے تعلیم پائی تھی یا کسی بہت بڑے امیر گھرانے میں پیدا ہوئے تھے۔ جی نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ اس زمانے میں اسلامی یونیورسٹیاں کہاں تھیں؟ فنون سپاہ گری کی تربیت دینے کے لیے باقاعدہ ادارے کہاں تھے؟ وہاں تو بس ایک ہی یونیورسٹی تھی، اور اس یونیورسٹی کا نام تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ حضرات جو کچھ بھی سیکھتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھتے تھے، پھر صحابہ سے سیکھتے تھے۔ ان حضرات نے جتنی کامیابیاں حاصل کی وہ اللہ پر سچے دل سے ایمان لانے کی بنیاد پر کی۔ حقیقت یہی ہے کہ جب کوئی اللہ کے احکامات پر عمل کرنے لگ جاتا ہے تو پھر اللہ اسے دانائی کا ایسا نور عطا کرتا ہے کہ اس کے سبھی کام آسان ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اب ذرا غور کریں، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو پورا عرب جہالت کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ لوگ بات بات پر ایک دوسرے کا خون بہانے پر تل جاتے تھے، اور جب ان میں لڑائی چھڑتی تھی تو پھر جلد ختم نہیں ہوتی تھی، بعض اوقات تو سالہ سال جاری رہتی۔ جوا کھیلتے، شراب پیتے، سب سے بڑا عیب
उनमें ये था कि अपनी बेटियों को